अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इमरान खान को क्यों यकीन था कि 9 मई को उनकी गिरफ्तारी के बाद फौज में बगावत हो जाएगी और जनरल आसिम मुनीर का तख्ता उलट दिया जाएगा। इस हवाले से तहलका-खेज खबरें, तहलका-खेज इंकशाफात सामने आ रहे हैं। अब जो डीजीआईएसपीआर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में डीजीआईएसपीआर ने वाजे करने की कोशिश की कि हमने जो एहतसाब का अमल शुरू किया था उसका फौज से आगाज कर दिया गया है। इसमें सबसे बड़ी जो बरतरफी है, फौज से फारिग करने की खबर है, वो लेफ्टिनेंट जनरल फयाज गनी के हवाले से है, जो कि 9 मई के वक्त कोर कमांडर लाहौर थे। फयाज गनी के हवाले से अब तहलका खेज इंकशाफात सामने आ रहे हैं और फयाज गनी का ताल्लुक मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से सामने आ रहा है। यह बड़ा इंकशाफ है। उसकी वजह यह है कि मौजूदा हालात में जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का किरदार रहा है इमरान खान को सहूलतकारी फराम करने के हवाले से, उसमें जनरल फयाज गनी का उनसे ताल्लुक इंतहाई अहम खबर है। अब दावा यह किया जा रहा है कि जनरल फयाज गनी कोर कमांडर लाहौर के जो ससुर हैं, उनका ताल्लुक, उनकी रिश्तेदारी मौजूदा चीफ जस्टिस जो उमर अता बंदयाल है उनके साथ रही है। और साथ साथ ये भी दावा किया जा रहा है कि अब जब लेफ्टिनेंट जनरल फयाज गनी को फौज से फारिग कर दिया गया है, इससे कबल उनके जो ससुर हैं जिनका ताल्लुक उमर अता बंदयाल के साथ था, उन्हें भी फौज से फारिग कर दिया गया था। रावलपिंडी साजिश केस में उनको मुजरिम ठहराते हुए फौज से बेदखल कर दिया गया था, फौज से निकाल दिया गया था और अब उनका जो दामाद है लेफ्टिनेंट जनरल फयाज गनी, उसे फौज से फारिग कर दिया गया है। अब सवाल यह पैदा हो रहा है कि जनरल फयाज गनी ने 9 मई की रोज जब ये बलवाई कोर कमांडर हाउस की जानिब बढ़ रहे थे तो उनको क्यों नहीं रोका था। यही सवाल डीजीआईएसपीआर से प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया गया, बार बार किया गया और डीजीआईएसपीआर का कहना था कि जनरल फयाज गनी को गफलत बरतने पर फौज से निकाला गया है, क्योंकि ये जो बलवाई थी, ये मुजाहिरीन थे, ये जिन्ना हाउस में दाखिल कैसे हो गए। ये जो फैसला फौज ने किया था कि इन बलवाई पर गोली नहीं चलानी, उसकी वजह यह थी कि जो तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने स्ट्रैटेजी बनाई थी, हिकमत अमली बनाई थी, उसके मुताबिक फौज में बगावत करने से पहले लाशें गिरानी थी। यानी जिना हाउस पे हमले के दौरान अगर फौज जो है वो गोलियां चला देती, हमला हो जाता, तो इमरान खान को यह बताया गया था कि फौज के अंदर से बड़ी बगावत हो जाएगी। और जरा ये दावा कर रहे हैं इमरान खान को ये जो यकीन दहानियां करवाई थी, ये हाजिर सर्विस जर्नैलों ने नहीं बल्कि साबिक जर्नैलों ने, रिटायर्ड जर्नैलों ने बनीगाला में और जमान पार्क में मुलाकातों में इमरान खान को बताया था कि उनकी गिरफ्तारी पर फौज के अंदर से बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आएगा और फिर जो जनरल आसिम मुनीर है उनका तख्ता उल्टा जा सकता है। ये जो खुशगुमानी थी इमरान खान की, ये नाकाम हुई क्योंकि वो जो बगावत जिसका इंतजार था इमरान खान को, वो नहीं हुई। साथ साथ जो स्टैंड बाय अरेंजमेंट की गई थी, दावा ये किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस बगावत के बाद जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ एक पिटीशन जानी थी और उसमें मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कोई फैसला करना था। अब ये जो पूरी साजिश थी दोस्तों, अब ये नाकाम हो चुकी है और कई सवाले से गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, बरतरफियां हो चुकी हैं और जहां जो हाजिर सर्विस जर्नैल थे उनके खिलाफ कार्रवाइयां की गई, वहीं जो नवासियां थी, दामाद थे, बीवियां थी, उनकी भी गिरफ्तारियां हुई हैं। जो डीजीआईएसपीआर है दोस्तों, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी का नाम नहीं लिया, किसी जर्नैल का नाम नहीं लिया, उसकी बीवी का नाम, उसका दामाद का नाम, उसकी नवासी का नाम नहीं लिया। लेकिन जो अब अवाम के पास मालूमात है, जो मालूमात सामने आ चुकी है और कुछ मालूमात ऐसी है जो अब तक सामने नहीं आई, उसके मुताबिक जो साबिक आर्मी चीफ है जनरल आसिफ नवाज जंजवा, दोस्तों उनकी जो नवासी हैं खतीजा शाह, बड़ी मारूफ जो है वो कामयाब बिजनेसमैन रही हैं, बिजनेस वुमेन रही हैं, वो उनका बड़ा असर व रसूख है और जब उनकी गिरफ्तारी हुई तो वो असर व रसूख इस्तेमाल करने की कोशिश भी की गई। लेकिन अब डीजीआईएसपीआर ने बताया कि उस नवासी को गिरफ्तार कर लिया गया है। साथ साथ जो जर्नैल हैं, कई जर्नैल हैं, उनकी बीवियों को गिरफ्तार किया गया है। इस हवाले से दावा किया जा रहा है कि जनरल जमील की बीवी रुबीना को गिरफ्तार किया गया और रुबीना का ताल्लुक तहरीक इंसाफ से रहा था। तहरीक इंसाफ की वो एमएनए रही थी और 9 मई का जो बलवा हुआ था, एहतजाज हुआ था, मुबैना तौर पे उसमें वो शामिल रही थी। साथ साथ जनरल जमील का जो दामाद है, उसके हवाले से बताया जा रहा है कि उसको भी हिरासत में ले लिया गया है, गिरफ्तार कर लिया गया है। डीजीआईएसपीआर ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके नाम नहीं बताए, लेकिन अब ये दावे सामने आ रहे हैं। साथ साथ एक जनरल जहांगीर है,
ان کی جو بیگم ہے شبنم، ان کے حوالے سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ان کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے کیونکہ وہ بھی 9 مئی کے جو بلوے تھے اس میں ملوث رہی تھی۔ اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے فوج کی جانب سے کہ وہ تمام لوگ جو 9 مئی کے انتشار میں ملوث تھے اور انہوں نے ڈائریکٹلی براہ راست فوجی تنصیبات پہ حملے کیے، جیسے جناح ہاؤس کے اندر جا کے گھس کے حملہ کرنا، توڑ پھوڑ کرنا، اسے نظر آتش کرنا، جی ایچ کیو کے گیٹ پر حملہ کرنا، دیگر جو فوجی تنصیبات تھی وہاں جا کے جنہوں نے براہ راست حملے کیے ان کے جو ٹرائل ہوں گے فوجی عدالت میں چلائے جائیں گے۔ دو ٹوک پیغام سپریم کورٹ آف پاکستان اور چیف جسٹس کو بھی دے دیا گیا ہے کہ اس حوالے سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی، زیرو ٹالرنس برداشت کی جائے گی۔ اور جنرل عاصم منیر کے حوالے سے دوستو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جنرل عاصم منیر نے 3 چیزوں پہ کوئی کمپرومائز، کوئی سمجھوتا کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اس حوالے سے جو پاکستان ہے، پاکستان کی سلامتی ہے، اس پر جنرل عاصم منیر نے فیصلہ کیا ہے کوئی سمجھوتا، کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ دوسرا جو اہم معاملہ ہے وہ شہداء ہے، کیونکہ 9 مئی کو جہاں جنرل عاصم منیر کی رٹ کو چیلنج کیا گیا، ان کے خلاف بغاوت کروانے کی کوشش کی، وہاں پہ جو شہداء ہیں ان کی جو کہہ لیجئے یادگار ہیں ان کی بے حرمتی کی گئی، ان کی توہین کی گئی، اور جو شہداء کے ورثاء ہیں وہ بہت تحش میں ہیں، وہ بہت غصے میں ہیں، اور اس کا اظہار ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کیا کہ ان کی جانب سے بار بار مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جو 9 مئی کو انتشار پھیلانے والے تھے ان کا احتساب کب کیا جائے گا۔ تیسرا جو نقطہ ہے جنرل عاصم منیر کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ اس میں وہ کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ پاک فوج ہے، یعنی فوج پر اگر کوئی انگلی اٹھائے گا، فوج کے چیلنج کرے گا یا فوج کے اندر انتشار پھیلانے کی کوشش کرے گا، جنرل عاصم منیر وہ برداشت نہیں کریں گے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر نے جو دو ٹوک فیصلہ کیا تھا اب اس پر عمل درآمد ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے، اور وہ عمل درآمد فوج کے اندر سے ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ دوستو یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے، جنرل فیض حمید کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا جاتا تھا کہ جنرل فیض حمید بھی 9 مئی کو جو بلوہ ہوا اس میں ملوث ہو سکتے ہیں، عمران خان کی سہولت کاری میں ملوث ہو سکتے ہیں، لیکن اب دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ جنرل جو فیض حمید ہیں وہ اپنے آپ کو عمران خان سے دور کر رہے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کا عمران خان سے کوئی تعلق نہیں رہا، لہٰذا وہ 9 مئی کے جو بلوے ہوئے اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ اب دعویٰ یہ بھی سامنے آیا ہے کہ جی ایچ کیو طلب کیا گیا سابق آئی ایس آئی چیف کو، وہ جنرل فیض حمید نہیں بلکہ دوسرے جو آئی ایس آئی چیف رہے ہیں جو عمران خان کی سہولت کاری کرتے رہے ہیں، کیونکہ ماضی میں دوستو 2011 سے جنرل پاشا سے جو معاملہ شروع ہوا تھا، جنرل فیض حمید تک جب پہنچا تو کئی ایسے آئی ایس آئی کے چیف آ چکے تھے جو تحریک انصاف کا جو نیا پاکستان پروجیکٹ تھا اس کو آگے بڑھا رہے تھے، لہٰذا اب ان سابق جو آئی ایس آئی چیف تھے ان کو طلب کیا گیا جی ایچ کیو، ان کو وارننگ دی گئی ہے کہ اب کوئی نانسنس برداشت نہیں کی جائے گی، عمران خان کو جس طرح استعمال کرنا تھا، جتنا استعمال کرنا تھا، اب وہ معاملہ ختم ہو گیا، اب پاکستان کو عدم استحکام کا شکار نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ان کو وارن کیا گیا ہے کہ ان کے حوالے سے ٹھوس معلومات جی ایچ کیو میں موجود ہیں، لہٰذا وہ اپنا جو کردار ہے، اپنے جو کرتوت ہیں ان کو کہہ لیجئے کنٹرول کریں اور آنے والے دنوں میں جو سیاسی انتشار ہے اس سے باز رہیں۔ اب لگتا یہ ہے کہ فوج نے جو احتساب کا عمل شروع کیا تھا اس کے بعد عمران خان کو دوستو دو ٹوک پیغام دے دیا گیا ہے، کیونکہ عمران خان کو یہ لگ رہا تھا کہ اس کا فوجی عدالت میں ٹرائل کیا جائے گا، اسی لیے جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں پٹیشنز دائر کی گئیں وہاں پہ جو اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ تھے انہیں بھیجا گیا چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے پاس، اور اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے کیس زیر سماعت ہے، لگتا یہ ہے کہ عمر عطا بندیال اس سارے معاملے میں بھی بیک فٹ پہ جائے گا۔ عمر عطا بندیال کو وہ جو سازش تھی، کیونکہ اب عمر عطا بندیال کو اپنی گردن بچانی ہے، کیونکہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے بھی جو تانے بانے ہیں اس پوری سازش میں وہ اب نمایاں ہونے لگے ہیں، وہ معلومات اب افشا ہونے لگی ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور ان کے خاندان کی جانب سے کس طرح عمران خان کی پشت پناہی کی جا رہی تھی۔ گزشتہ دنوں جو آڈیو لیکس ہوئی تھیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے، وہ ٹھوس
शवाहिद थे, वो अवाम के सामने जो चशम खुशा हकाइक थे उनको लाने के लिए काफी थे कि चीफ जस्टिस उमर बंदयाल किस तरह इमरान नियाजी की सहूलतकारी कर रहे थे। अब ये पूरी साजिश नाकाम बना दी गई है। जनरल जो आसिम मुनीर के खिलाफ बगावत की साजिश थी उसको नाकाम बना दिया गया है। अब इमरान खान का कड़ा एहतसाब होना है, देखना है इसमें और कितना वक्त लगता है। इस हवाले से आप दोस्तों की जो भी राय हो नीचे कमेंट जरूर कीजिए। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ घंटी का निशान है उसको लाजमी दबाइए। फेसबुक पे देखने वाले दोस्त हमारे पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कर दीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।